की कोशिश की है। सबसे पहले तो अगर आप मेन्यू में देखें तो आपको यहाँ पर बुक्स नजर आएंगे, मेन मेन्यू है, सब मेन्यू जहाँ पर अबाउट द स्कॉलर हजरत के बारे में एक ब्रीफ आर्टिकल है जो हजरत की जिंदगी के बारे में थोड़ा सा रोशनी डालते हैं। और उसके अलावा यहाँ से डायरेक्ट वेबसाइट को भी आप जा सकते हैं, और जब लोग इस्तेमाल करेंगे इस ऐप को तो अपने कुछ तासरात अगर भेजना चाहते हैं तो फीडबैक फॉर्म है जहाँ पर आप अपना नाम ईमेल वगैरह डालकर कमेंट करके सबमिट कर सकते हैं। यहाँ पर हमारे किसी को पहुंचेगा देने तो उसका जवाब देने में आसानी होगी। और उसके बाद लॉग इन लॉग आउट के ऑप्शन जो नाम होते हैं वो है। तो अभी मैं बुक्स की तरफ आता हूँ, जैसे समझो एक तारीखी दिन है, क्योंकि आज जिस ऐप का आगाज़ जिसको हमने लॉन्च किया है ये अमीर शरीयत अशरफ अली बाखरी साहब मरहूम, इनके जो दरसे हदीस हुआ करते थे मदरसे में, जो पूरा एक एकेडमिक ईयर के पूरे बुखारी शरीफ के जो दर्स हुआ करते थे उन तमाम को रिकॉर्डिंग की गई, और उन तमाम रिकॉर्डिंग्स के जो दर्स हैं तमाम बुखारी शरीफ के उसको एक ऐप की शक्ल में हमने इसको लॉन्च किया है। तो तमाम अहादीस जो जिस तरह से बुखारी में तरतीब में हैं, किताब बाप और कोई हदीस, आप इन हदीसों को आप हजरत मुफ्ती साहब की आवाज़ में सुन सकते हैं। और इस ऐप को जितनी जितने अच्छे अंदाज में रख सकते हैं, जितना सिंप्लीफाइड इसको रख सकते हैं, हमने उतना सिंप्लीफाइड रखने की कोशिश की है, क्योंकि इसमें बहुत सारे तलबा एक थोड़ा डेमोंस्ट्रेशन दिखाओ शुरू से बोलिए सर कि इस ऐप का नाम किस तरह उसका इस्तेमाल आप गूगल प्ले में एक मिनट पहले आपका नाम शुरू कर बुखारी दर्स, बुखारी दर्स आप डालेंगे तो आपको गूगल प्ले में मुफ्ती साहब के फोटो के साथ में आईकॉन में जो है मिलेगी, आप उसको डाउनलोड कर लें बताइए। और जो है इसमें जिस तरह से बुखारी शरीफ में इसको तरतीब से रखा गया है उसी तरतीब से इसमें रखे हैं। तो इस किताब में आप जाएंगे तो आप उसमें जितने बाब हैं वो बाब आपको नजर आएंगे, और किसी बाब में आप जाएंगे देखते जैसे आप तो कितने सालों की मेहनत रही इस मामले में, यहाँ पर अगर आप प्ले करेंगे तो पहले तो इसमें अरबी मतन है और उसके बाद हजरत मुफ्ती साहब की आवाज में इसकी शुरुआत हुई 1990। इस तरह से दरस हदीस हजरत के ऑडियो की शक्ल में जो है कहीं मौजूद नहीं है और ऐसा कभी हुआ नहीं है।
कितने दर्स हैं इसमें? बुखारी के जितने किताब और चैप्टर्स हैं तमाम मौजूद हैं। आपका पूरा नाम? एसएस अफसर खान है। कहा है वो दरअसल इंक्वायरी फॉर्म है, जैसा किताब है, बाब है और हदीस का नंबर है। अगर किसी चीज़ में आपको कोई कन्फ्यूजन हो, कोई इंक्वायरी हो, तो वो नंबर डालकर इंक्वायरी कर सकते हैं। तो उसमें जो है यहाँ पर एक टीम उलमा की है जो उसके बारे में जो है वापस जवाब, तो जवाब मिलेगा, मिलेगा बिल्कुल। उर्दू और अरबी में है, अंग्रेजी में भी इसका कुछ इसका ये जो कन्वर्जन ट्रांसलेशन उर्दू और इंग्लिश में जो है आने का नेक्स्ट फेज में प्लान में। हज़रत मुफ्ती अशरफ अली साहब तमत बरकत पर वेबसाइट का एक मोबाइल ऐप का इजरा हुआ है, तो ये क्या कोशिश है और इसके क्या फ़ायदे हो सकते हैं? थोड़ा जोर से। बहुत दिनों से इस बात की फिक्र की जा रही थी कि हज़रत मुरतब करके उसको आम किया जाए। जनाब इंजीनियर अहमद इब्राहिम साहब ने बहुत पहले रोजाना हजरत के दर्स में हाजिर रहते थे, इसी ख्याल से कि उसको शाया किया जाए ताकि हजरत उलमा और दूसरे तलबा और इसका ज़ौक रखने वाले आवाम को भी ज़्यादा से ज़्यादा फायदा पहुँचे। उन्होंने रोज़ाना दर्स में पहुँच कर उसको किया था, लेकिन वो अब तक उसको आम नहीं किया गया, शायद नहीं किया गया था। अब मौका मिला लॉकडाउन में, लॉकडाउन में बहुत से फायदे हुए, परेशानियाँ हुई, लेकिन ये फवायद ज़्यादा है कि उसको मौका मिला तो उसको उन्होंने इसका वेबसाइट में उसको महफूज किया, इसी मोबाइल ऐप में भी उसको डाला ताकि उसका फ़ायदा हासिल हो। उस मकसद के लिए उन्होंने महफूज किया था, वो मकसद अल्हम्दुलिल्लाह आज हासिल हुआ। कितना ज़रूरी था यह काम? ये ज़रूरी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों को सुनना और उनकी तशरीहात को सुनना और उस पर अमल करना, ये इंतहाई ज़रूरी है। पुराने बाग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं अपने बाद मेरी सुन्नत छोड़ रहा हूँ, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लेकिन अमल उसी वक्त होगा जब के हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस हदीस से क्या मंशा है और आप क्या फरमाना चाहते हैं, तो उसी वक्त अमल हो सकता है। तो इसका यही फ़ायदा, असल फ़ायदा हुज़ूर अकरम से महबूब अल्लाह के इस अमल को मकबूल फरमाए और इस तारीख़ी कारनामे अल्लाह दरस बुखारी के इस ऐप के बाद हजरत के खुतबात पर मुश्तमिल कोई ऐसा ऐप मंजर पर लाने का मंसूबा है? मुमकिन है, मंसूबा तो है, इतने हजरत के फजूल हैं के सामने लाए जाए, इंशाल्लाह लाया जाएगा। अपने सिलसिले में कुछ पहल हुई है? अभी तक तो कुछ पहल नहीं हुई है। आपके खुतबात वैसे भी औज शरफ के नाम से, वो भी अल्हम्दुलिल्लाह मौलाना साहब ने उसको शाया फरमाया है और बहुत सी किताबें किताबी शक्लों में तीन चार हैं, इसके अलावा ऐप की शक्ल में कुछ मंजर पर लाने आपकी शक्ल में तो इंशाल्लाह इसके बाद दुआ फरमा। जनूबी हिंदुस्तान की ये मरकज़ी दीनी दरसगाह दारुलूम स्कूल प्रशाद और यहाँ की तालीम और तरबियत पूरे मुल्क में बल्कि बेरोज़ मुल्क में मशहूर है और उसकी मिसालें मिल जाती हैं। बिल्कुल हज़रत
مفتی محمد اشرف علی صاحب اور امیر شریعت رہے صوبہ کرناٹک، ان کا جو درس بخاری تھا اس کا ایک نرالا انداز تھا اور ایک انوکھا انداز، وہ کافی مقبول تھا۔ کا دن دار العلوم شبیر الرشاد کی تاریخ میں سنہرا دن شمار کیا جائے گا انشاءاللہ، کہ آپ جو ہے بخاری شریف کے دروس کو حضرت کی آواز میں جو آپ نے حرف فرمایا تھا، یہ پوری دنیا میں فائدہ اٹھانے کا قابل بنا کر لانچ کیا گیا ہے، اور انشاءاللہ شاء قریب کتابی شکل میں بھی وہ لانے کی کوششیں ہو رہی ہیں۔ تو یہ بہت بڑا کارنامہ ہے جو اس ادارے کی تاریخ میں ایک نمایاں اور اہم کارنامہ ہے، اور یہ حضرت کے علوم کے مقبول ہونے کی علامت بھی ہے کہ وہ تو جا چکے لیکن بعد والے عرصے سے ان کے علوم کو جو ہے پوری دنیا میں پھیلانے کا ایک مطلب کام خود سے رضاکارانہ طور پر کر رہے ہیں، بہتر سے بہتر بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو یہ من جانب اللہ ہے، اللہ کی طرف سے ہے، اور اللہ ان کے علوم کو دنیا میں پھیلانا اور کرنا اور اس سے لوگوں کو فائدہ پہنچانا چاہتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ آج کا یہ مبارک مجلس منعقد ہوا۔ ملت کے نام کے نام قرآن، ہمارے مذہب کی بنیاد دو چیزیں ہیں اصل، قرآن اور حدیث۔ کتاب میں سجدہ ہے، محمد اشرف علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے جو درس دیا تھا یہاں دار العلوم شریف الرشاد کی درسگاہوں میں، کیونکہ شان پڑھانا کوئی معمولی بات نہیں تھی، اس کارنامے کو حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے انجام دیا، تو ہمارے ساتھیوں میں بھی اور حضرت کے شاگردوں میں بھی یہ خیال پیدا ہوا کہ حضرت کی آڈیو کو ہم ریکارڈ کر کے دوسروں تک پہنچانے کا انتظام کریں، لیکن حضرت کے طبیعت میں بہت ہی عاجزی اور انکساری تھی، اس لیے حضرت ہم کو اجازت نہیں دیے، اور ہمارے جو باہر کے احباب انجینئر ابراہیم صاحب انہوں نے اجازت کئی مرتبہ چاہی، تو بعد میں جا کر ان کو حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے اجازت دی، تو 1990/8 کے درس کو شروع سے لے کے آخر تک انہوں نے باقاعدہ درس میں پہنچ کر ریکارڈ کیا، اور اس کے بعد 5 سال تک حضرت سے اجازت لیتے رہے کہ اب ہم اس کو لوگوں تک پہنچائیں، حضرت نے ان سے کہا کہ کی طبیعت میں بہت ہی عاجزی اور انکساری تھی اور طبیعت میں بڑی نفاست تھی، تو اس وجہ سے حضرت نے اس کو اجازت نہیں دی۔ پھر بعد میں ہمارے فاروق صاحب اور سرفادی صاحب انہوں نے بھی ساتھ مل کے کہا کہ اب زمانہ بدل رہا ہے، کلاسیکل سے اب MP3 میں آ رہا ہے، تو اس کو ہم کنورٹ کرنا چاہیں، تو حضرت نے اس کی اجازت دی۔ اب بعد میں چل کر اور زمانہ ترقی کر رہا ہے، ڈیجیٹل دنیا بن گئی ہے، تو اب ایپ ہے، پھر اس کے بعد ویب سائٹ ہے، اور بہت ساری اور بھی بہت سہولتیں ہیں، تو اس سے ہم کیسے نوجوانوں کو فائدہ پہنچایا جا سکتا ہے؟ کیونکہ بہت سارے اسٹوڈینٹس ہیں جو بخاری شریف کے درس کو سننا چاہتے ہیں اور اسے سمجھنا چاہتے ہیں، تو ہمارے احباب نے اس کی کوشش شروع کی، اللہ رب العزت نے 1990/8 کے بعد آج 2020، تو پورے 22 سال کے بعد، اتنی لمبی مدت کے بعد یہ آج ہمارے سامنے حاضر ہوا ہے، جس کی وجہ سے ہم کو بڑی بے حد خوشی ہو رہی ہے۔ ایک طرف جو طلبہ دینی درسگاہوں میں تعلیم پا رہے ہیں ان کو بھی فائدہ ہوگا، اور ساتھ ساتھ جو علماء فارغ ہو رہے ہیں ان کو بھی فائدہ ہوگا، اور وہ طلبہ جو خاص طور پر انجینئرنگ یا دوسرے کالجوں کے اندر پڑھ رہے ہیں، اب ان کو ایک حدیث کا درس سننے کے بعد بہت ساری چیزیں سمجھ میں آئیں گی۔ اس کے اس میں بہت اچھی ترتیب انہوں نے دی ہے، جو ترتیب امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے جو رکھا ہے رحمۃ اللہ علیہ نے، تو اسی ترتیب کو باقی رکھتے ہوئے تاکہ سمجھنے میں بھی سننے میں بھی آسانی ہو، تو انہوں نے رکھا ہے۔ تو امید ہے کہ اس سے ہم بھی استفادہ کریں گے اور عوام بھی استفادہ کرے گی، ساتھ ساتھ علماء اور طلباء اور کالجوں اور یونیورسٹی میں پڑھنے والے طلباء بھی اس سے استفادہ حاصل کریں گے۔ حضرت کے اس وقت جو مخاطب تھے وہ علماء کرام کے کثیر جماعت سامنے ہوتی تھی، اس حوالے سے حضرت نے تشریح کی ہوگی، عوامی ذہنوں تک یہ میسیج پہنچنے میں کہیں دقت محسوس ہو، ایسے کچھ مراحل آ سکتے ہیں؟ دیکھیے، اسی لیے ہمارے حضرات اکابر علماء نے اس بات کا اشارہ بھی فرمایا، جو چیزیں آپ یہ
عوام وہ بات سمجھ میں نہ آئے تو ایسی صورت میں ان کو چاہیے کہ حضرت علماء سے اس حدیث کی تشریح پوچھ لیں تو سمجھنا آسان ہو جائے گا. اگر کہیں کوئی شکوک و شبہات